अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ हाफिज़ शेराज अहमद और आज हम सीखेंगे सूरह तौबा का रुकू नंबर 7। आपने मेरे साथ लफ्ज़ ब लफ्ज़ दोहराते जाना है। सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़ल्लाहु अन्क लिमा अज़िनत लहुम हत्ता यतबय्यन लकल्लज़ीन सदक़ू व तअलमल काज़िबीन। ला यस्तअज़िनुकल्लज़ीन युअमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम वल्लाहु अलीमुम बिल मुत्तक़ीन। इन्नमा यस्तअज़िनुकल्लज़ीन ला युअमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वर्ताबत क़ुलूबुहुम फ़हुम फ़ी रैबिहिम यतरद्ददून। वलौ अरादुल खुरूज लअअद्दू लहू उद्दतन वलाकिन करिहल्लाहुम बिआसहुम फसब्बतहुम वक़ील क़ुउदू मअल क़ाइदीन। लौ खरजू फ़ीकुम मा ज़ादूकुम इल्ला ख़बालन वलअौदऊ ख़िलालकुम यबग़ूनकुमुल फ़ित्नह वफ़ीकुम सम्माऊन लहुम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। लक़द इब्तग़ुल फ़ित्नत मिन क़ब्लु वक़ल्लबू लकल उमूर हत्ता जाअल हक़्क़ु व ज़हर अम्रुल्लाहि वहुम कारिहून। वमिन्हुम मन यक़ूलु इज़्ज़न वला तफ्तिन्नी अला फिल फित्नति सक़तू व इन्न जहन्नम लमुहीततुम बिल काफ़िरीन। इन तुसिबका हसनतुन तसुअहुम व इन तुसिबका मुसीबतुन यक़ूलू क़द अख़ज़ना अम्रना मिन क़ब्लु व यतवल्लव वहुम फ़रिहून। कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु
لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله
इन्ना इलल्लाहि रागिबून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।